अजीज तलबा और तालिबात, उर्दू जोन में खुश आमदीद। अपने उर्दू नसरी कवायद के लेक्चर के साथ हाजिर खिदमत हैं। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे अफसाना की तारीफ और अफसाना के अज्जाए तरकीबी कितने हैं और एक अच्छा अफसाना लिखने के लिए इन अनासिर की, इन अज्जाए तरकीबी की ज़रूरत क्यों पेश आती है। अफसाना वो मुख्तसर कहानी जो एक नशिस्त में पढ़ी जा सके, अफसाना कहलाती है। या वो कहानी जिसमें जिंदगी के किसी एक पहलू या वाक़े को पेश किया गया हो, उसे भी अफसाना कहा जाता है। 8वीं ता 12वीं जमात के तलबा व तालिबात, अगर आपको इम्तिहान में अफसाना की तारीफ लिखने को कही जाए तो आप कुछ तारीफ इस तरह से लिखेंगे कि ऐसी कहानी जो एक ही नशिस्त में पढ़ी जा सके, मुख्तसर कहानी अफसाना कहलाती है। अफसाने में बेटा किसी भी शख्स की जिंदगी के एक पहलू को डिस्कस किया जाता है, एक पहलू पर बात की जाती है। वैसे तो हर किरदार की जिंदगी के बहुत सारे पहलू होते हैं, लेकिन जब वो किसी एक किरदार की जिंदगी के तमाम पहलुओं का अहाता किया जाए तो फिर वो नावल होता है। पर जब उसके किरदार के किसी जिंदगी के एक पहलू का अहाता किया जाए तो वो अफसाना होगी और ये मुख्तसर लिखी जाती है। अफसाना उर्दू अदब की एक मारूफ सिन्फ है। उर्दू अदब में अफसाना अंग्रेजी जुबान और अदब के वसीले से आया। इसके इब्तदाई तजर्बे एड ग्राइलिन होने किए और इसको फन के दर्जे पर चेखोव और मॉप्सा ने पहुंचाया। उर्दू अदब में इस सिन्फ को शोहरत बख्शने में जिन अफसाना निगारों ने अपना किरदार अदा किया, उनमें प्रेमचंद, सजाद हैदर यलिद्रम, कृष्णचंद्र, राशिदुल खैरी, मजनून घोरखपुरी, सादत हसन मिंटो, इंतजार हुसैन, गुलाम अब्बास, मुमताज मुफ्ती, अहमद नदीम कासमी, इशफाक अहमद, कुरातुल्लैन हैदर, खदीजा मस्तूर, असमत चुगताई और जिलानी बानो वगैरह के नाम काबिल जिक्र हैं। बेटा अगर आपको ये तमाम नाम याद नहीं होते तो आप उनमें से सादत हसन मिंटो, इशफाक अहमद और खदीजा मस्तूर जो हैं या गुलाम अब्बास, उनके नाम जहन में रख लीजिएगा क्योंकि आपकी दरसी किताब में इनके अफसाने शामिल हैं। इस सिन्फ को नसर में बयान किया जाता है। ये कहानी ही की शक्ल है जो अहद जदीद ने बनाई। इसका कैनवस महदूद होता है। इसमें वहदत, तासुर और एहसास की शिद्दत का बयान होता है। इख्तिसार इस सिन्फ की एक अहम खूबी है। यानी सिन्फे अदब में तो हम जो है वो नज़म को बयान करते हैं, जबकि सिन्फे नसर में हम जो हमारे कहानियाँ होती हैं वो लिखते हैं, मज़ामीन होते हैं, अफसाने होते हैं, नावल होते हैं, ड्रामे होते हैं, तो इसको सिन्फे नसर कहते हैं। अब आ जाते हैं बेटा अफसाने के अज्जाए तरकीबी कितने हैं। नंबर 1 पे है प्लॉट, फिर है किरदार, किरदार के बाद आ जाता है मुकालमा निगारी, मुकालमे इख्तिसार के साथ होने चाहिए तो चौथा इसका आंसर हो जाएगा या जुज होगा इख्तिसार। पांचवा इसका जुज है वहदत तासर, छठा जुज है मंजर निगारी, फिर है तजस्सुस, फिर है मकसदियत, फिर है असलूब और अंदाजे बयान। कोई भी अफसाना जो है वो इन 9 अज्जाए तरकीबी के बगैर एक अच्छा अफसाना नहीं गिरदाना जा सकता। यानी इस अफसाना इन तमाम अज्जा पर बेस्ड होता है और इन्हीं के की वजह से कारी जो है यानी पढ़ने वाला जो है उसकी तवज्जो का मरकज बनता है। तो अफसाना नसर में होता है। कहानी जो लिखी जाती है उसका कैनवस महदूद होता है, यानी बहुत तवील कहानी नहीं होती और एक ही जिंदगी के पहलू को उजागर करता है।
اب آ جاتے ہیں جی پلاٹ کیا چیز ہے۔ پلاٹ سے مراد وہ خاکہ جو افسانہ نویس کے ذہن میں کہانی کو پیش کرنے کے لیے بنتا ہے۔ جو مائنڈ میپ ہوتا ہے نا، جب بھی ہم کوئی چیز لکھنے کی کوشش کرتے ہیں، یا جیسے آپ مضمون لکھتے ہیں یا کوئی کہانی لکھتے ہیں، تو سب سے پہلے آپ اس کا ببل میپ بناتے ہیں۔ یہ کیا کہلائے گا؟ ایک پلاٹ کہلائے گا۔ تو افسانہ لکھنے والا جو ہے، نویس کہیں گے افسانہ لکھنے والا، اس کے ذہن میں ایک خاکہ سا بنتا ہے، کہانی ترتیب دی جاتی ہے، وہ کیا کہلاتا ہے؟ پلاٹ کہلاتا ہے۔ اور اسی خاکے کے مطابق وہ پھر واقعات کو ترتیب دے کر مناسب اتار چڑھاؤ کے ساتھ انجام کی طرف لے جاتا ہے۔ ایک اچھے پلاٹ کے لیے ضروری ہے کہ اس کے واقعات میں قدرتی ربط ہو، جو آخر تک موجود رہے۔ یعنی جو بھی ہم مائنڈ میپ بنا رہے ہیں، جو بھی ہم خاکہ ترتیب دے رہے ہیں، واقعات کو ہم نے اس طریقے سے ترتیب دینا ہے کہ پڑھنے والا جو ہے اس کی توجہ، اس کا جو ہے نا وہ اسی افسانے کو پڑھنے کے لیے آخر تک اس کی دلچسپی قائم رہے۔ داستان اور ناول میں چونکہ طوالت کی گنجائش ہوتی ہے، اس لیے ان کا پلاٹ مرکب ہوتا ہے، جبکہ افسانے کے اختصار اور اعجاز کے پیش نظر اس کا پلاٹ سادہ ہوتا ہے۔ دیکھیں، داستان اور ناول جو ہے نا وہ بہت طویل ہوتے ہیں، جبکہ افسانہ جو ہے اس کا پلاٹ مختصر ہوتا ہے، تو اس لیے اس پر زیادہ جو ہے وہ اس کو ایک نشست میں پڑھا جا سکتا ہے۔ کردار، اچھا کردار جو ہے نا، جو اشخاص ہوتے ہیں، یعنی افسانے میں آنے والے اشخاص جن کے بارے میں قصہ بیان کیا جا رہا ہے، جو واقعات کو انجام کی طرف لے کر جاتے ہیں، وہ کیا کہلاتے ہیں؟ کردار کہلاتے ہیں۔ ناول کی طرح افسانے میں بھی کردار نگاری بڑی اہمیت کی حامل ہوتی ہے۔ افسانہ انسانی زندگی سے متعلق ایک مختصر سی کہانی ہوتی ہے، اس لیے اس میں کردار بھی انسانی زندگی کے خصائص اور انسانی اخلاق و عادات کے مالک ہونا ضروری ہے۔ اور افسانے میں ان کا عمل، طرز گفتگو، نشست و برخاست کا مطلب ہوتا ہے اٹھنا اور بیٹھنا، غرض یہ کہ ان کا ہر فعل اور قول اور رد عمل فطرت انسانی کے مطابق ہونا لازمی جز ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے جی مکالمہ نگاری۔ مکالمے نگاری کا مطلب ہوتا ہے لکھنا، یعنی مکالمے لکھنا۔ ناول کی طرح افسانے میں مکالمہ نگاری جو ہے یا مکالمہ بڑی اہمیت کا حامل ہوتا ہے۔ افسانے میں خاص طور پر کرداروں کے بارے میں ہمیں آگاہی مکالمے کے ذریعے ہی حاصل ہوتی ہے۔ ہم کرداروں کی باتوں اور ان کے اقوال سے ان کے بارے میں کچھ جانتے ہیں یا جان سکتے ہیں۔ اکثر اوقات افسانہ مکالمے کے ذریعے ہی اپنے سفر کو طے کر کے انجام کی طرف آتا ہے۔ دیکھیں بیٹا، ہم کوئی بھی ڈرامہ دیکھتے ہیں تو اس میں مکالمے ہوتے ہیں نا، تو اگر مکالمے نہیں ہوں گے تو کہانی آگے کیسے بڑھے گی؟ اس اعتبار سے افسانے کے مکالمے چست، سادہ، برجستہ، فطری، دلچسپ اور موزوں ہونا ضروری ہے۔ یعنی جو گفتگو کی جا رہی ہے وہ گفتگو، وہ مکالمے اس طرح کے ہونے چاہیے کہ پڑھنے والا جو ہے نا وہ اس کو انجوائے کرے، اس کو اس میں ایک تجسس پیدا رہے، وہ اس میں کھو جائے۔ یعنی وہ جو وہ پڑھ رہا ہے افسانہ، وہ اس افسانے کے مکالموں کے ذریعے اس افسانے میں کھو جانا چاہیے۔ اگلا جو اہم جز ہے کسی بھی افسانے کے لیے، وہ ہے اس کا اختصار۔ اختصار کہتے ہیں بیٹا مختصر، جیسے تلخیص ہوتا ہے۔ افسانے کی سب سے بڑی خوبی ہوتی ہے اس کا اختصار، کیونکہ اس میں کہانی مختصر ہوتی ہے، اس لیے افسانہ نویس کو بعض اوقات اشاروں کنایوں سے کام لینا پڑتا ہے۔ داستان یا ناول کی طرح واقعات کی تفصیل بیان کرنے کی یہاں قطعی گنجائش نہیں ہوتی، کیونکہ ناول یا داستان تو ہم کئی ہزار صفحات پر مشتمل لکھ سکتے ہیں نا، ٹھیک ہے، لیکن افسانہ میں ایسا نہیں ہو سکتا، کیونکہ افسانہ مختصر کرتا ہے۔ جیسے آپ ایک کہانی، کوئی آپ سے کہا جاتا ہے نا کہ اس کہانی کا یا اس سبق کا خلاصہ لکھیں، اب خلاصے میں آپ وہ جو ہے نا 10 صفحات کا پورا ایک
जो है मजमून वो तो नहीं लिख देंगे ना, आप उसके मेन पॉइंट्स उठाएंगे, ठीक है, और मेन पॉइंट्स जो हैं वो उनको इख्तिसार के साथ बयान करेंगे। इसलिए अफसाना निगार बली इशारों से काम लेता हुआ आगे बढ़ता है। अफसाने का अगला जुज है वहदत तासुर। वहदत कहते हैं एक को। अफसाने की सबसे बड़ी खूबी उसकी वहदत तासुर है। अफसाना चूंकि एक मुख्तसर कहानी होती है, पहले भी बताया, जो एक ही नशिस्त में पढ़ी जा सकती है। यानी हमने इसको शुरू किया और हमने उसको 45 मिनट्स में या 1 घंटे के अंदर अंदर उसको कंप्लीट कर लिया, तो ये एक ही जगह पर बैठे बैठे पढ़ी जा सकती है। इसलिए उसका एक ही तासुर आगाज से अंजाम तक बरकरार रहना जरूरी है। इस मकसद के हसूल की खातिर अफसाना निगार जिंदगी का सिर्फ एक ही पहलू या किसी किरदार की जिंदगी का सिर्फ एक ही रुख हमें दिखाता है और इसी एक रुख से ताल्लुक रखने वाले मुख्तसर वाकयात इख्तिसार और जामियत के साथ पेश करता है। अफसाने में जमान और मकान की वहादत भी जरूरी है। यह भी वहादत तासुर में अहम किरदार अदा करती है। अफसाने के अज्जाए तरकीबी में अगला जुज है मंजर निगारी। अफसाने में मंजर निगारी अफसाने के तासुर को ज़्यादा करने और दिलचस्पी का बायस होती है। वाक़यात जिस जगह, जिस माहौल, जिस वक्त और जिस अंदाज में ज़हूर पजीर होते हैं, उस पस मंज़र में उनका बयान ज़्यादा तासुर का बायस बनता है। इसलिए मंजर निगारी को अफसाने में बड़ी अहमियत हासिल होती है। जैसे आपने सादत हसन मंटो का अफसाना मंजूर पढ़ा था ना, तो वहां पर जितना जो मंजर कशी की गई थी, हॉस्पिटल का जो माहौल था और किस तरीके से मरीज को लाया गया, उसकी सांसें नब्जें कैसी चल रही थी, और ये सारा एक मंजर जो है वो मंजर निगारी की गई थी। तो किसी भी अफसाने में मंजर निगारी जो होती है ना, वो उस अफसाने को के तासुर को बहुत तजस्सुस वाला बना देती है और कारी जो है, जो पढ़ने वाला है, उसकी दिलचस्पी का ये मनाजिर जो हैं ये बायस बनते हैं। यानी वो अफसाना किस तरह के माहौल के लिए लिखा गया, वाकयात क्या क्या उसमें थे और कौन सी जगह पर वो वाकयात वकू पजीर हुए, ठीक है, और वक्त यानी जमाना कौन सा था। तो ये सारा जो है ना, ये उस अफसाने को मजीद दिलचस्प बनाने का बायस बनते हैं। ठीक हो गया बच्चे कि अफसाने की हमने जो जुजियात पढ़ी हैं, यानी एक अफसाना जो है उसके अज्जाए तरकीबी कौन कौन से हैं। तो उसमें हमने पढ़ा कि मुकालमा बहुत ज़रूरी होता है, प्लॉट होना चाहिए, ठीक है, फिर मुख्तसर होना चाहिए, इख्तिसार से होना चाहिए, फिर मनाजिर जो है यानी मंजर निगारी जो है वो भी एक किसी भी अफसाने का एक बहुत अहम अंसर है, बहुत अहम जुज है, और उसके बगैर कोई भी अफसाना जो है वो दिलचस्पी का बायस नहीं बन सकता। इसके बाद आ जाते हैं तजस्सुस। देखिए बेटा, तजस्सुस होता है, जैसे हम कहते हैं ना कि हम किसी चीज को जानने के ख्वाहिशमंद हैं, हम बहुत ज्यादा ये सस्पेंस क्रिएट कर रहा है, तो उस तरह के जो ड्रामे होते हैं उर्दू में उसको कहेंगे पुरतजस्सुस, ठीक है, ड्रामे या पुरतजस्सुस अफसाना। अफसाना जो कि एक मुख्तसर सी कहानी होता है, इसलिए कारी की तवज्जो को, यानी कारी जो उस अफसाने को पढ़ रहा है उसको कारी कहेंगे, तो उसकी तवज्जो को अफसाने पर मबजूल रखने के लिए अफसाने में दिलचस्पी और तजस्सुस और तहैयर के अंसर की बड़ी अहमियत है। तजस्सुस अफसाने में कारी की दिलचस्पी बरकरार रखने में मुआवन होता है, इसलिए तजस्सुस भी अफसाने के लिए बहुत ज़रूरी है। यानी अगला क्या जुज हो गया कि सस्पेंस। सस्पेंस जो क्रिएट करना होता है ना, वो अफसाने को मजीद जो है वो अच्छा बनाने के लिए ज़रूरी है। नेक्स्ट आ जाता है जी मकसदियत। मकसद, हर फनकार अपने फन के वसीले से किसी मकसद का इब्लाग करता है, इसलिए हर फन पारे के पस पर्दा कोई ना कोई मकसद जरूर होता है। देखिए, आप बचपन में कहानियां पढ़ा करते थे, तो हर कहानी के आखिर में एक उसका नतीजा लिखा हुआ होता था कि इस कहानी से हमने क्या सीखा या इस कहानी को लिखने का मकसद क्या था। तो जो फन पारा कहते हैं कोई
افسانہ یعنی افسانے کو یہاں پر فن پارہ کہا جا رہا ہے۔ ادب کسی بھی صنف سے متعلق کیوں نہ ہو، وہ تعبیر حیات، تنقید حیات اور تطہیر حیات کا فریضہ سر انجام دیتا ہے۔ یعنی ادب جو ہے وہ چاہے ہم کہہ رہے ہیں کسی بھی صنف سے متعلق ہو، جیسے وہ نثری ہے یا شعری ہے، تو اس کے اندر کوئی نہ کوئی مقصد ہونا چاہیے، جو کوئی نظم لکھی جا رہی ہے یا کوئی کہانی لکھی جا رہی ہے یا کوئی ناول لکھا جا رہا ہے یا کوئی مضمون ہے، تحقیقی مقالہ ہے وغیرہ وغیرہ، تو ان سب میں کوئی نہ کوئی مقصد جو ہوتا ہے نا اسی کے پیش نظر جو ہے وہ لکھا جاتا ہے۔ اسی لیے ایک افسانہ نویس جو ہوتا ہے نا وہ بھی اس نقطے کو پیش نظر رکھ کر ہی افسانہ تحریر کرتا ہے۔ یعنی کوئی بھی کہانی، کوئی بھی کریٹیوٹی جب ہم کرتے ہیں تو ہمارا اندر جو ہوتا ہے نا ایک مائنڈ میپ ہم پہلے بناتے ہیں۔ جیسے آپ جب یہ آپ لوگ جب لکھتے ہو کوشچن آنسرز، تو اس سے پہلے اس کا ایک ببل میپ بناتے ہو، پھر اس کے مطابق پوائنٹس جو ہے ان کو ترتیب دے کر آپ اس کوشچن کا آنسر لکھتے ہو۔ اگلا جز ہے جی اسلوب اور انداز بیاں۔ افسانہ چونکہ ایک ایسی کہانی ہوتی ہے جو کم سے کم وقت میں پڑھی جا سکتی ہے، اس لیے اس کا اسلوب سادہ، مختصر، جامع، مؤثر اور واضح ہونا ضروری ہے۔ اسلوب ہوتا ہے لکھنے کا سٹائل۔ افسانے کی زبان جس قدر آسان، سلیس اور عام بول چال کے قریب ہوگی، افسانہ اسی قدر زیادہ خوبصورت، جاذب نظر اور کامیاب تصور کیا جائے گا۔ دیکھیں ہر افسانہ نگار جو ہوتا ہے، جیسے اشفاق احمد کے اگر ہم افسانے پڑھیں یا سعادت حسن منٹو کے افسانے پڑھیں یا خدیجہ مستور کے افسانے پڑھیں، تو ان تینوں کے سٹائل میں، ان تینوں کا اسلوب ایک دوسرے سے جدا ہے۔ تو کسی بھی افسانہ نگار کی جب ہم کہانی اٹھاتے ہیں، کسی بھی افسانہ نگار کا جب ہم افسانہ اٹھا کر پڑھتے ہیں تو اس کا سٹائل جو ہوتا ہے، اس کا لکھنے کا انداز جو ہوتا ہے، وہ ہمیں اس کی کہانی پڑھنے پر مجبور کرتا ہے۔ تو ایک اچھے افسانہ نگار کے لیے یا ایک اچھے افسانے میں جو اسلوب ہے نا وہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے، اور جتنا لکھنے کا سٹائل سادہ ہوگا، یعنی آسان پیرائی میں لکھا جائے گا، مختصر ہوگا، ٹھیک ہے، یا عام لوگوں کی سمجھ میں آنے والے فکرے یا جملے ہوں گے، تو وہ اور اس زمانے میں اس وقت کے رہنے والے لوگوں کی بول چال کے قریب ہوگا۔ جیسے ہم نے منظور افسانہ پڑھا تھا نا بیٹا، تو وہ بھی اس کے اگر آپ مکالمے دیکھتے ہیں تو وہ بہت آسان اور آسانی سے سمجھ آ جانے والا ایک افسانہ ہے۔ تو اسی وجہ سے پڑھنے والے کی دلچسپی جو ہے وہ اس افسانے پر جو ہے مرکوز رہتی ہے۔ تو بیٹا آج کے اس لیکچر میں ہم نے افسانہ اور افسانے کے اجزائے ترکیبی پر جو ہے وہ ان کو جانا۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں اپنے اردو نثری قواعد کی کسی اور صنف کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے۔ اگر آپ نے یہاں تک ویڈیو کو دیکھ لیا ہے تو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ چینل پر نئے آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے جائیے گا، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔